नाज़रीन, असम्बली की तहलील अब दिनों की नहीं घंटों की बात रह गई है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने अलविदाई खिताब भी किया है और वो कहते हैं कि मुल्क की तारीख में क्या क्या नहीं हुआ, लेकिन रियासत के खिलाफ जो मकरू फेल 9 मई को देखा गया वो इससे पहले नहीं देखा गया। इसको हमेशा याद रखा जाएगा। साबिक वज़ीर आज़म जो हैं वो जेल में हैं और इस तरह की सूरत हाल पर हम खुशी नहीं मना सकते और ये खुश होने की बात भी नहीं है। हमारे मुल्क ने दहशतगर्दी की एक बड़ी कीमत अदा की है। 16 माह मेरी ज़िंदगी का एक मुश्किल इम्तिहान रहे हैं। जहाँ तक बात इम्तिहान की है तो फिर निगरान वज़ीर आज़म का नाम भी एक नया इम्तिहान है, जिसके लिए जो जमातें हैं उन्होंने अपने कैंडिडेट सामने रख दिए हैं और किसके नाम का कुरान निकलेगा इस पर भी हम डिबेट करेंगे। पैनल में मेरे साथ जावेद इकबाल साहब मौजूद हैं, नवीद चौधरी साहब और सलीम बुखारी साहब मौजूद हैं। बुखारी साहब क्या कहेंगे? बहुत ही अहम बातें की हैं आज वज़ीर आज़म साहब ने। जी, मेरे ख्याल से इसको इस लिहाज से अगर आप देखें कि ये असम्बली का आखिरी दिन था, आखिरी तकरीर थी उनकी असम्बली के बीच, तो उन्हें वो सम अप तो करना था जो उनका 16 महीने का दौर रहा है। यकीनी तौर पे वो ठीक कहते हैं कि ये उनके लिए बहुत इंतहाई कठिन जो है वक्त था, क्योंकि बहुत बड़े बड़े चैलेंजेस थे। अगर आपको याद हो, शुरू में FATF जो है वो एक बहुत बड़ी तलवार के तौर पर लटक रहा था, क्योंकि अगर FATF से अगर हम नहीं निकलते ग्रे लिस्ट से तो हमें IMF ने तो मुंह लगाना ही नहीं था यकीनन। और ऐसी कोशिशें भी की गई हैं, वो मेरे ख्याल से इस वक्त मौका नहीं है उसको रिकॉल करने का कि किस ने कोशिश की कि FATF की ग्रे लिस्ट से हम ना निकलें, IMF के साथ हमारे मुआहदे ना हों। ऐसी घिनौनी बातें भी हुई जो आज तक हमने किसी बनाना रिपब्लिक में भी नहीं सुनी कि मरकज़ का वज़ीर ख़ज़ाना जो है सूबों के 2 वज़ीर ख़ज़ाना से कह रहा हो, जहाँ उनकी हुकूमतें थी, कि आप ख़त लिख दें IMF को कि जनाब वो पाकिस्तान के साथ ना मुआहदा करे और इसको डिफ़ॉल्टर करार दे दे। ये सब कुछ बहुत मुश्किल अदवार की बातें हैं, ये उन्होंने ठीक की। ये देखिए, ये तो उन्होंने रिकॉल किया जिन मुश्किलात का उनको सामना था। एक और ख़ुशी की बात यह है कि उनके इस 16 महीने के दौर में जो CPAC है उसने वापस अपनी वही स्पीड जो है प्रोग्रेस की वो पकड़ ली है। और इसमें दूसरी खुशी की बात यह है कि चाइना की वो तमाम कंपनियां जो 4 महीने से एक तरह से काम मुअत्तल था, उन्होंने उसी कीमत के ऊपर उन प्रोजेक्ट्स को मुकम्मल करने का अहद यानी इंदिया दिया है, जो कि बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। और इसके साथ साथ उन्होंने एक ऐसी बातें भी की हैं जिसको मेरे ख्याल से प्रेसिडेंट बना लेना चाहिए। उन्होंने एक ये कहा कि किसी को भी अगर सज़ा हो, चाहे साहब का प्राइम मिनिस्टर है, चाहे कोई भी है, उसके ऊपर मिठाई बांटने का रिवाज जो है वो ख़त्म होना चाहिए। और इसके साथ साथ उन्होंने कहा कि जिस तरह का रिएक्शन सामने आया है उसका रवाज भी ख़त्म होना चाहिए, क्योंकि एक वज़ीर आज़म जो मोस्ट पॉपुलर वज़ीर आज़म थे, ये तो दावे थे ना इनके अपने, वो वाक़यातन पॉपुलर प्राइम मिनिस्टर थे, उनको अदलिया ने यानी सज़ा दी, सज़ाए मौत दी, गैलोस तक पहुंचा दिया। बाद में उनके फ़ैसले को जुडिशल मर्डर तक कहा गया और आज तक उसको एक ब्लैक स्पॉट के तौर पे देखा जाता है। तो उन्होंने भी इस किस्म का रिएक्शन जो है उसका मुजाहरा नहीं किया था कि जाके फ़ौज पे चढ़ाई कर दें, जाके एयर बेसिस के ऊपर पेट्रोल बम लेके चढ़ जाएं। तो ये एक अच्छी बात उन्होंने की कि ये रिवाज नहीं पड़ना चाहिए कि हम कोई सियासी मुखालिफ हो उसको अगर कोई सज़ा मिले या वो डिस्क्वालीफाई हो तो उसके ऊपर मिठाइयाँ बांटें। ये इशारा उनका इसलिए था कि जब नवाज शरीफ की डिस्क्वालिफिकेशन हुई थी तो पूरे मुल्क में PTI ने जमाती तौर के ऊपर मिठाइयाँ तकसीम की थी। तो ये भी एक बहुत आला उनकी बात थी। दूसरा, उन्होंने जो पाकिस्तान के दोस्त ममालिक थे उनके साथ जो ताल्लुकात थे उनमें जो ख़राबी पैदा हुई उस दौर में उसका भी तफसील से जिक्र किया और साइफ़र को एक मुल्क के साथ ताल्लुकात को ख़राबी की साजिश करार दिया। तो ये मैं समझता हूँ कि रिकॉल के तौर पर उनकी एक बड़ी सेन और वेल वर्डेड स्पीच। ठीक है बुखारी साहब, लेकिन एक बात जो सामने आई वो यही है कि वज़ीर आज़म साहब ये कह रहे हैं कि मुल्क को डिफ़ॉल्ट से बचा लिया गया, लेकिन बुखारी साहब आप ये देखें कि साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी की मैं बात कर रही हूँ, उन्होंने जो बातें की हैं वो मुझे कुछ समझ नहीं आई। उन्होंने किस तरह तनकीद की है हुकूमत पर और ये कहा है कि माजी से लेकर हाल तक बदतरीन असम्बली रही है। तो क्या वजह है कि हुकूमत की अपनी सफ़ों में इत्तेहाद नज़र नहीं आ रहा? देखिए, पहली बात तो ये है कि खाकान अब्बासी साहब जो हैं, मुझे उसके ऊपर बहुत हैरत है उनके इस बयान के ऊपर, इसलिए कि ये यानी रिकॉर्ड की बात है कि वो अपने हलके से इंतखाब हार गए थे। उनको PTI के एक उम्मीदवार ने जिसका नाम सदाकत अब्बासी था उनको उनके हलके में हरा दिया था, लेकिन नवाज शरीफ की शफकत की वजह से उनको फिर हमजा शहबाज शरीफ की कॉन्स्टिट्यूंसी से इलेक्शन लड़वाया गया। नारोवाल गालबन सॉरी आई सेड करेक्टेड, हमजा शहबाज की जी हमजा शहबाज की सीट से उन्हें इलेक्शन लड़वा के असम्बली के अंदर भेजा गया। आज वो ये गाली दे रहे हैं उस एहसान को कि जनाब मैं ये गंदी तरीन असम्बली थी। तो भाई आपके लिए फिर डूब मरने का मकाम है, आप छोड़ जाते हैं ना इसको वक्त से।
آپ اس کو کہتے ہیں میں لعنت بھیجتا ہوں اس اسمبلی کے اوپر. آج جو آپ تقریر فرما رہے ہیں جب وہ ختم ہو رہی ہے تو آپ کے اس بیان کا جتنا تمسخر اڑے گا اور آپ کی شان نزول جو بیان ہوگی نا اس کے لیے عباسی صاحب آپ تیار رہیں. کسی اور وقت میں اس کے اوپر میں کامنٹ کروں گا ضرور. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ نگران سیٹ اپ کی بات ہم کر رہے ہیں. یقینی طور پہ نگران وزیر اعظم کے حوالے سے ایک چیز کامن ہے, تمام اطراف سے آئی ہے, تمام پارٹیوں کی طرف سے آئی ہے کہ چونکہ اکانومی کی صورتحال بہت خراب ہے تو جو بھی ہو اس کو اکانومی کا ایکسپرٹ ہونا چاہیے. اس کے اوپر غالباً کنسنسس ہے تمام پارٹیز کی طرف سے. تو اس کے حوالے سے اگر آپ نام دیکھیں جتنے بھی نام ٹرائے کیے جا رہے ہیں ان میں سے میجورٹی جو ہے وہ نگران کابینہ میں اکوموڈیٹ کر دی جائے گی. یہ نام جو ہے بلا وجہ نہیں ہے, یہ نام کنسیڈر ہو رہے ہیں لیکن یہ کابینہ میں جائیں گے. ظاہر ہے سارے تو پرائم منسٹر نہیں بن سکتے, ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ آئی ایم ایف کی دوسری قسط ملنی ہے اسی نگران حکومت کے دور میں, چاہے وہ 3 مہینے کی ہے چاہے وہ 5 مہینے کی ہے, اور تیسری قسط ملے گی جو بھی اگلا سیٹ اپ ہوگا. تو اس اعتبار سے بھی کوئی ایسا شخص ہونا چاہیے جو آئی ایم ایف کے ساتھ ڈیل کرنا جانتا ہو. بہت سارے نام تو آئے ہوئے تھے, اسحاق ڈار صاحب کا بھی نام آیا تھا, بعد میں وہ حفیظ شیخ صاحب کا بھی نام آیا تھا. تو اب دیکھتے ہیں کہ ایک قرا کس کے نام نکلتا ہے, یہ تو ذرا تھوڑا سا بعد میں پتہ لگے گا. ایک اور بات یہاں کی گئی جاوید اقبال صاحب کی طرف سے, وہ ہے تابع داری کے حوالے سے کہ ایسا ہونا چاہیے جو تابع داری کرے. اس اعتبار سے ایک ہی شخص کوالیفائی کرتا ہے, شہباز شریف. اس کا نام ہے پی ٹی آئی کی چیف جس کا نام ہے شہباز شریف. سنیں نا پہلے اپنی تقریروں میں دوسری کی بات تو سن لیا کریں نا یار. جی حضوری اور بھائی بات تو سن لینا. میں آپ کو جی حضوری کی بدترین مثال, ایک سیکنڈ سر, میرا آرگومنٹ تو سن لینا. وہ شخص جو 4 سال اقتدار کے بعد بیٹھ کے قوم کو یہ بتایا کہ میں بیٹھتا تھا, فیصلے جو ہے جنرل حمید اور جنرل باجوہ کرتے تھے, اس تابع دار کہاں سے ملے گا؟ ان کو لائیں واپس پھر. ٹھیک ہے, یہ بھی ایک میری بات لیکن آپ سب کی باتوں سے میں ایٹ لیسٹ یہ بات تو ڈیرائیو کر چکی ہوں کہ اس 13 جماعتی اتحاد نے عوام کے 14 طبق تو روشن کر دی ہے. ٹھیک ہے, یعنی ریگولیشنز وقت کی ضرورت بھی تھی. بخاری صاحب کیا کہتے ہیں؟ جی میں پہلے تو آپ کی بات کا جواب دینا چاہتا ہوں, وہ یہ کہ آپ بھی مل گئی ہیں ان اینکر مافیا کے ساتھ 5ویں رکن کے طور پہ, کیونکہ جو بات آف دا ریکارڈ ہوئی تھی وہ آپ نے آن دا ایئر کہہ دی ہے. لیکن انفارمیشن آپ کی مرضی ہے تو نہیں ہے نا, تو یہ آپ کا اختیار ہے. اس وقت آپ کرسی صدارت پہ جو چاہے آپ کو, کہتے ہیں نا جو چاہے آپ کا حسن کرشمہ ساز کرے. میں نوید چودھری صاحب کے ساتھ لارجلی اگری کرتا ہوں جو انہوں نے کہا ہے. یہ اینکر مافیا جو ہے یہ اسی طریقے سے مختلف رجیمز کو انفلوئنس کرتا رہا ہے. ان کی دال گلتی رہی ہے, اسی لیے یہ ان کی مراعات کا جو ذکر کر رہے ہیں نوید چودھری صاحب, کبھی شمار کر کے دیکھیں, کبھی پتہ لگا کے دیکھیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ صرف سیاستدان ہی جو ہیں وہ پھلے پھولے نہیں ہیں. یہ جو مافیاز ہیں اس طرح کے, ان کے بھی یعنی صورتحال کیا ہے اس کا پتہ لگنا چاہیے. ہیونگ سیڈ دیٹ, میرے خیال سے یہ ایک اچھا اقدام ہے. اس میں ورکرز کے لیے تحفظ ہے. بنیادی بات یہ ہے, وہ جو ہم نعرہ لگاتے ہیں کہ جی منیمم سیلری یہ ہے, اس کو انشور کرنے کا طریقہ کار ہے, میکانزم ہے. اس میں ہم جس چینل پر بیٹھ کے بات کر رہے ہیں, ہم اس چینل سے یہ آواز بلند کرتے ہیں کہ اس لا کو اس کی لیٹر اینڈ اسپرٹ کے اندر امپلیمنٹ کریں. تو جو جرنلسٹک کمیونٹی ہے, میں بات کر رہا ہوں جو واقعتاً جرنلسٹ ہیں, میں آپ سمجھ رہے ہیں نا صاحب میرا اشارہ کس طرف ہے, ان کا تحفظ موجود ہے اور ان کو مراعات ملے گی, ان کا استحصال ہونے سے ان کو بچایا جا سکے گا. تو اس اعتبار سے میں, حالانکہ یہ آخری دن میں یہ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے, پہلے کوشش کی گئی تھی تو وہ مافیا جس کا ہم نے تذکرہ کیا انہوں نے اس کو رکوا دیا تھا. لاسٹ منٹ پہ جاتے جاتے میرے خیال سے مریم اورنگزیب ایک اچھا کام کر گئی ہیں. ان کے بہت ساری باتوں سے مجھے اختلاف ہے, کسی دن میں اس کا اظہار بھی کرنے والا ہوں, لیکن یہ ایک اچھا کام ہے جو صحافیوں کے بینیفٹ کے لیے ہے, صحافیوں کے تحفظ کے لیے ہے. اس کی تعریف ضرور کرنی چاہیے.